तो फिर ऑप्शन मुनीब हाजिर है। करो तुम्हारे अब्बू से बात या भेजूं घर वालों को। अच्छा अब बहुत हो गया मजाक, मजाक नहीं कर रहा, तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी कर लूँगा। उफ इतना टाइम हो गया, अब देर हो रही है, चलते हैं। अदन ने बात चेंज कर दी। अदन 3 दिन बाद तुम्हारा आरिफ के साथ निकाह है। अदन को एक जोर का झटका लगा बाबा की बात सुनकर। अदन सर पकड़कर बैठ गई। लेकिन बाबा मुझे नहीं करना, मुझे आरिफ के साथ नहीं करना बाबा। बाबा मैं हमेशा से चाहती थी कि मेरे हमसफ़र का इंतखाब आप खुद करें, क्योंकि मैं जानती थी आप कभी भी अपनी बेटी का बुरा नहीं चाहेंगे, बल्कि जिसका इंतखाब आप मेरे लिए करेंगे उसमें यकीनन कोई ख़ास बात ज़रूर होगी, तभी आप अपनी बेटी का हाथ उसके हाथ में देंगे। बाबा आप आरिफ के अलावा जिससे भी कहेंगे मैं शादी कर लूँगी। बस आरिफ नहीं बाबा, बस तुम्हारा निकाह वही होगा। और कौन है, कोई और लड़का भी तो नहीं है। बाहर के लोगों की इतनी डिमांड्स होती हैं, लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी हो, जहेज में ये दो वो दो, पता नहीं कैसे लोग हों। ये अपने तो है ना, जो भी आएगा प्रॉपर्टी की लालच करेगा। बाबा हर कोई एक जैसा नहीं होता, आरिफ का पहले भी तो कहीं हुआ था, तब भी तो मेरा करना था ना। बाबा हर कोई प्रॉपर्टी का लालची नहीं होता, अल्लाह ताला है, वो कोई राह ज़रूर निकाल लेंगे। और मुझे आपकी प्रॉपर्टी में से 1% भी हिस्सा नहीं चाहिए। तुम्हारी शादी तो आरिफ से ही होगी। बाबा ये मेरा कानूनी हक है, शरीयत भी ज़बरदस्ती करने की इजाज़त नहीं देती। तुम छटांग भर की लड़की मुझे शरीयत सिखाओगी? बाबा की आवाज़ गुस्से की शिद्दत से कांप रही थी। अदन लरज़ कर रह गई। अदन जान गई थी वही होगा जो बाबा चाहेंगे, लेकिन वो अपने लिए आखिरी वक्त तक लड़ना चाहती थी। हम माँ बाप अभी जिंदा हैं, हम जो चाहेंगे वही होगा, जो हम चाहेंगे। अपनी मामा के साथ शॉपिंग कर लो निकाह की। बाबा अपना हुक्म सुनाकर जा चुके। बाबा की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है जरनिश, डॉक्टर ने कहा है। किसी किस्म का डिप्रेशन नहीं देना, वरना उनकी जान को भी खतरा हो सकता है। अदन फिजिक्स का असाइनमेंट बना रही थी, जरनिश अपने बेटे के साथ खेल रही थी, जब मीरम ने आकर बताया, यार हमने तो बाबा को कोई टेंशन नहीं दी, बाबा को सिर्फ और सिर्फ अदन की ही टेंशन है। मैं अदन की जगह होती तो कब कहाँ कह देती, इतने पैसे वाले लोग हैं, रोज रोज नई नई गाड़ियों में सफर करती, लोग तो मरते हैं ऐसी आइडियल जिंदगी के लिए, और ये एक अदन बीबी है, पता नहीं क्या मसला है इसके साथ, खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार रही है ये। जरनिश अपने अजली लापरवाह अंदाज में कह रही थी, जरनिश मैडम यही फ़र्क है लोगों में और मुझ में, मुझे क्या करनी दौलत वगैरह, हमारा असल घर तो 2 गज ज़मीन का टुकड़ा है। बचपन ही से हर एक की बहुत सी ख्वाहिशात होती हैं अपने हम सफ़र को लेकर। तो अदन मैडम तुम्हारी क्या ख्वाहिशात है अपने हम सफ़र को लेकर? मीरा बापी अदन के पास आकर बैठ गईं और बहुत ही दिलचस्पी से पूछा। अदन को वो वक्त याद आ गया, फर्स्ट ईयर में एडमिशन हुए अभी चंद दिन गुजरे थे, फ्री पीरियड था तो फ्रेंड्स ट्रिथ एंड ट्रिक खेल रहे थे। तो अदन ने अपनी बारी पर लाइफ पार्टनर के बारे में बताया था। मैं किसी ऐसे लड़के से शादी करना चाहती हूँ जो पहले से टूटा हुआ हो, उसके दिल में पहले से ही दर्द हो, पहले से ही कोई इसको बेदर्दी से तोड़ चुका हो और वो हंसना भूल चुका हो। क्यों, ऐसा क्यों? ये तो बहुत अजीब बात है। सारी फ्रेंड्स हंसने लग गई थी। ये अजीब बात नहीं है, मैं उसकी एक अच्छी दोस्त, एक अच्छी बीवी बनना चाहूँगी, ताकि उसके ज़ख्मों पर मरहम रख सकूं, उसको उस दर्द, उस अजियत से छुटकारा दिला सकूं, उसको एक बार फिर से जीना सिखाऊंगी, उसको किसी किस्म की तकलीफ नहीं होने दूंगी, उसका सर अपनी गोद में रखकर तिलावत सुनाऊंगी जिससे उसको सुकून मिलेगा। और सच कहूँ सिर्फ वही शख्स मेरा दर्द भी समझ सकेगा, मुझे भी समझ सकेगा, और वह शख्स जिंदगी के हर मोड़ पर मेरा साथ रहेगा, मुझे कभी खुद से दूर नहीं जाने देगा। दुनिया चाहे मेरे खिलाफ जितनी भी बात कर ले, उससे या उसके खिलाफ मुझसे, हम दोनों को एक दूसरे पर हद से ज्यादा भरोसा होगा। ये सब कहते हुए अदन की आंखें सितारों की मानद चमक रही थी। माना पैसा सब कुछ खरीद सकता है, पर मोहब्बत और खुशियां नहीं। ए लो, हमने लाइफ पार्टनर के बारे में पूछा है और ये बीबी सोचू में गुम हो गई। जरनिश ने अदन का कंधा हिलाया तो अदन सोचू के समंदर से बाहर आई और कमजोर सी आवाज में बोली, आरफ के अलावा कोई भी जिसे बाबा मेरे लिए पसंद करेंगे। जरनिश तो अदन की बात सुनते ही गुस्से से वहां से उठकर चली गई। मीरम ने एक दफा फिर पूछा अदन से, कोई है तुम्हारी जिंदगी में? अगर है तो बता दो,
میں اور زرنش بابا سے بات کریں گے، اگر کوئی ہوتا تو ضرور بتاتی۔ عدن، اگر کوئی نہیں ہے تو عارف سے ہی کر لو، اور پلیز آپی مجھے اسائنمنٹ بنانے دے۔ عدن، ماما بابا کے لیے ایک زہر کا کڑوا گھونٹ پینا پڑتا ہے۔ ماما بیمار رہتی ہیں، بابا بیمار رہتے ہیں، ان کو تمہاری فکر ہوتی ہے، اتنے خود غرض اور بے حس نہیں بنو، ماما بابا کے لیے ہی قربانی دے دو، انہوں نے بھی تو آج تک ہمارے لیے بہت کچھ کیا ہے۔ زرنش نے عدن کو سمجھانے کی کوشش کی۔ زرنش، میں خود غرض بے حس نہیں ہوں، ان لوگوں کو رشتوں کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، روز روز رونے سے اچھا ہے ایک دفعہ ہی رو لوں۔ بابا کیسی طبیعت ہے اب آپ کی؟ عدن بابا کے لیے پانی لے کر آئی۔ عدن، ہاتھ جوڑتی ہوں، مجھے اور اپنے بابا کو جینے دو، ہم نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ تم کن غلطیوں کی سزا دے رہی ہو ہمیں؟ لوگوں کی بیٹیاں اف تک نہیں کرتی اور تم زبان چلاتی ہو، یہاں نہیں کرنی وہاں نہیں کرنی، تمہاری شادی ہو جائے تو جان چھوٹے ہماری۔ عدن کی امی نے عدن کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ ماما، عدن نے ماما کے ہاتھ پکڑے۔ چھوڑو، کس کے آگے ہاتھ جوڑ رہی ہو؟ یہ خود غرض اور بے حس لڑکی ہے، یہ اللہ کی طرف سے دی ہوئی ایک آزمائش ہے، نہ مرتی ہے نہ کسی سے شادی کرتی ہے، پتہ نہیں کب اس آزمائش سے چھٹکارا ملے گا مجھے۔ بابا، میں آزمائش ہوں؟ عدن نے دل میں سوچا، آنکھوں سے بہت آنسو بہنے لگے۔ بابا، آپ ہاں کر دیں، میں کر لوں گی عارف سے شادی۔ عدن یہ کہہ کر روتی ہوئی اپنے روم میں بھاگ گئی۔ میں تو آپ کی بندی ہوں، نہیں سمجھ سکتی مصلحت آپ کی، آپ تو میرے رب ہیں نا، آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، میری مشکلات کو آسان کر دیں یا اللہ، بے شک آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ حضرت یوسف کے بھائیوں نے ان کو مارنا چاہا، آپ نے بادشاہ بنا دیا، باپ کی محبت سے دور کرنا چاہا، باپ کی محبت بے انتہا بڑھ گئی، آپ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، آپ تو غفور ہیں، رحیم ہیں، کریم ہیں۔ ماما بابا کے دل میں جو میرے لیے شک ہے وہ ختم کر دیں، مجھے اپنے پاس بلا لے۔ ماما بابا کہتے ہیں میں آزمائش ہوں ان کے لیے، میں خود کو توڑ چکی ہوں، میرے مولا مجھے آ کر جوڑ دے۔ عدن نماز کے بعد دعا مانگ کر روئے جا رہی تھی۔ بے شک جب انسان تھک جاتا ہے، ہار جاتا ہے، تو رب کے آگے رو رو کر فریاد کرتا ہے، اور اللہ کو انسان کا رونا پسند آتا ہے۔ انسان جب ساری دنیا کی محبت آزمانے کے بعد تھک جاتا ہے، اکیلا ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بتا تیرا میرے سوا ہے کون، اور اللہ کے سوا ہمارا ہے ہی کون؟ کوئی بھی تو نہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بھی فرماتے ہیں، مجھ سے مانگو تو صحیح، مجھے پکارو تو صحیح، میں تیری پکار نہ سنوں تو کہنا۔ عدن، میں نے اور زرنش نے پاپا کو منا لیا ہے، تمہارا نکاح اب نہیں ہوگا۔ دونوں بہنیں بالکنی میں آئیں اور عدن کو خوشخبری سنائیں۔ عدن حسب عادت جھولے میں لیٹی، کان میں ہینڈ فری لگی تھی، اپنی ہی دنیا میں کہیں کھوئی ہوئی تھی۔ عدن کو پتہ ہی نہیں چلا عدن تم سے بات کر رہی ہیں۔ زرنش نے عدن کے کان سے ہینڈ فری نکال دی۔ کیا ہوا زرنش، تمہارا نکاح نہیں ہو رہا؟ میں نے اور میرا باپی نے پاپا کو منا لیا ہے، کیا واقعی؟ عدن حیرت سے پوچھنے لگی۔ ہاں سچ میں۔ پاپا مان کیسے گئے؟ عدن کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ عدن بیٹھ گئی تاکہ دونوں بہنیں بھی بیٹھ سکے جھولے میں۔ پاپا مان نہیں رہے تھے، بہت مشکل سے مانے، مجھے اور میرا باپی کو ڈانٹا بھی، پر ہم نے تمہارے لیے ڈانٹ بھی سن لی، لیکن اب بس منگنی ہوگی۔ بہن کا رشتہ بھی عجیب ہوتا ہے، آپس میں بے شک جتنا لڑ لیں، لیکن اگر ایک بہن دکھی ہو تو باقی بھی بے چین ہو جاتی ہیں۔ ایک دوسرے کو جتنی بھی باتیں سنا لے، تانے دے لے، لیکن مصیبت میں ایک دوسرے کے لیے ڈھال بن جاتی ہیں۔ یہی حال زرنش اور میرب کا تھا۔ زرنش میں لاؤبالی پن تھا، غصہ بھی جلدی آ جاتا تھا، اس لیے عدن کو بہت کچھ کہہ بھی لیتی تھی، لیکن عدن کے لیے اب دکھی تھی۔ اسے اس بات کا بھی شدت سے احساس تھا کہ وہ عدن پر اعتبار کر لیتی تو عدن کی زندگی میں اتنے دکھ نہ آتے، لیکن آپ ہی منگنی کیوں؟ عدن پریشان ہو گئی۔ دیکھ عدن، نکاح سے تو جان چھوٹی، ہم نے کہا جب رخصتی ہوگی تب نکاح ہوگا، ابھی تمہیں ٹائم مل گیا ہے، تم سب کچھ چھوڑو، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا لو، بس خاموش ہو جاؤ، تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو، کچھ بن جاؤ، جب تم کچھ بن جاؤ گی تو اپنے لیے خود ہی کوئی اچھا سا لڑکا ڈھونڈ لینا، منگنی ہو رہی ہے نکاح تھوڑی۔ آئے تم دونوں نے میری وجہ سے اتنی ڈانٹ سن لی۔ دونوں بہنوں کو عدن کا احساس ہے، یہی سوچ کر عدن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ چلو آپ پڑھائی پر توجہ دو، گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں اس پر توجہ نہ دو۔ آپی نے عدن کا گال تھپ تھپایا۔ اوکے آپی، ویسے عدن تمہیں کوئی پسند ہے تو بتا دو، ہم پاپا کو منا لیں گے۔ نہیں یار، فی الحال تو کوئی نہیں پسند، میں نے ہاں کر دی ہے، تمہاری منگنی ہوگی، اب میری زبان کی لاج رکھ لینا، ہم تینوں کل کو یہ نہ ہو
کہ تم لوگ یہ کہو کہ ہم نے کرنا ہی نہیں، بابا نے کھانا کھاتے ہوئے کہا۔ میرب آپی اب کیا ہوگا؟ عدن نے میرب کے کان میں سرگوشی کی۔ تم فکر نہ کرو، میں اور زرنش ہیں نا، تم بس پڑھائی پر توجہ دو۔ ہاں عدن، ایک بات یاد رکھنا، انسان کی عزت تب تک نہیں ہوتی جب تک وہ کچھ بن نہ جائے۔ جس دن تم کچھ بن جاؤ گی نا، اس دن سب کو تم پر فخر ہوگا۔ تم اس قابل ہوگی کہ بابا اور باقی سب تمہاری بات کو اہمیت دیں گے، تمہاری بات رد نہیں کر سکیں گے۔ زرنش نے بھی عدن کو سمجھایا، میں تم لوگوں سے بات کر رہا ہوں اور تم تینوں آپس میں لگی ہو۔ بابا نے غصے سے کہا، نہیں بابا، وہ عدن کی منگنی ہے تو عدن کو ایک سوٹ بہت پسند ہے، کہہ رہی ہے مجھے وہ پہننا ہے۔ میں نے کہا پھپھو جو دیں گی وہی پہننا پڑے گا۔ ارے بیٹا، پھپھو کہہ رہی تھی کل آئیں گی، عدن کو ساتھ لے جائیں گی شاپنگ کرنے۔ شاپنگ؟ عدن سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ عدن میں کہہ رہی ہوں نا، خاموش ہو کر بس انجوائے کرو۔ کون سا شادی ہو رہی ہے؟ پھپھو کا اچھا خاصا خرچہ کروانا، کنجوسی نہ کرنا۔ عدن اور زرنش بھی ہنسنے لگی۔ یہ بات نہیں تھی کہ اریب عامل ایک سخت گیر انسان تھے، اولاد کو زبردستی اپنے فیصلے کی زنجیروں سے باندھ دیتے۔ حالات و واقعات کے پیش نظر وہ ایک مجبور باپ بن کر سوچ رہے تھے، کیونکہ عدن کے لیے اس سے بہتر گھر ان کی نظر میں کوئی نہیں تھا۔ آنیہ اریب نے پریشان حال شوہر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، آپ پریشان نہ ہوں، عدن نادان ہے، ابھی کم عمر ہے اور اس کے ساتھ جو ہوا ہے اس کے زخم بھرنے میں وقت لگے گا۔ میں باپ ہوں عدن کا، وہ کیوں نہیں سمجھتی؟ میں اس کا دشمن نہیں ہوں، غیروں میں کر دوں تو جانتی ہو حالات کیسے ہیں، سارے رشتہ دار قطع تعلق کر لیں گے، میرے بعد عدن رل جائے گی۔ اریب عمل کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی تھیں۔ اس ظالم زمانے کے رسم و رواج کے سامنے ہمیشہ کی طرح ایک اور باپ ہار گیا تھا۔ یہ بات بھی وہی جانتے تھے کہ کیسے دل پر جبر کر کے انہوں نے خود کو اس فیصلے پر راضی کیا تھا۔ وقت بہت ظالم ہے، اکیلے اور تنہا لوگوں کو مزید تنہا کر دیتا ہے۔ انہوں نے دنیا دیکھی ہے، دنیا کے چال چلن سے واقف تھے اور یہ فیصلہ کرنے پر مجبور بھی۔ مجھے عدن کی فکر ہوتی ہے، بہت خاموش، بہت چپ چاپ رہتی ہے۔ آپ پریشان نہ ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آنیہ اریب نے اپنے مجازی خدا کو حوصلہ دیا۔ انشاءاللہ، اریب عمل نے کہا اور سائڈ ٹیبل پر رکھی ہوئی کتاب اٹھائی اور مطالعہ کرنے لگی۔ السلام علیکم پھپھو، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام میرب، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ عدن کہاں ہے؟ اس کو بلاؤ، شاپنگ پہ بھی ٹائم لگنا ہے نا۔ پھپھو نے جلدی جلدی کہا۔ پھپھو بیٹھے نا تھوڑی دیر، میرب نے اصرار کرتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹا، ابھی ہم شاپنگ کر رہے ہیں، پھر سکون سے آ کر بیٹھیں گے۔ اوکے پھپھو، میں بلا کر لاتی ہوں عدن کو۔ عدن جی آپی، عدن مصروف انداز میں بولی۔ عدن میرب کے بیٹے کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ جا بیٹا، تیری ساس آئی ہے، شاپنگ پر جا۔ میں نہیں جا رہی، میں محمد کے ساتھ کھیل رہی ہوں۔ عدن جاؤ، آپی نے آنکھیں دکھائیں۔ اٹھو اور پھپھو کا اچھا خاصا خرچہ کروانا تاکہ وہ توبہ توبہ کرے، کہیں کہ یہ اتنا خرچہ کروا رہی ہے، ابھی سے میں تو نہیں بناتی اس کو بہو۔ ہے آپی، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ عدن کو شاپنگ کرنے سے شدید نفرت تھی اور فضول خرچی سے بھی، لیکن آج تو اس کو کرنا تھا یہ سب۔ اچھا آپی، عدن منہ بناتے ہوئے اٹھ گئی۔ عدن اور پھپھو شاپنگ میں مگن تھے کہ عدن کی نظر منیب پر پڑی، وہ بھی اس شاپنگ مال میں تھا اور عدن کو ہاتھ ہلا ہلا کر ہیلو کر رہا تھا۔ اوف، یہ منیب کا بچہ یہاں کیا کر رہا ہے؟ پھپھو نے دیکھ لیا تو قیامت آ جانی ہے۔ کیا کروں اب؟ عدن پریشان ہو گئی۔ پھپھو آپ ڈریس دیکھیں، میں جوس لے کر آتی ہوں، شاید بی پی لو ہو رہا ہے، مجھے چکر آ رہی ہے۔ عدن ویسے بھی بور ہو گئی تھی، جب دل خوش نہ ہو تو ہر چیز بوجھ محسوس ہوتی ہے۔ او ہو بیٹا، تو چلتے ہیں پھر گھر۔ پھپھو پریشان ہوگی۔ نہیں پھپھو، میں جوس پی لوں گی تو ٹھیک ہو جاؤں گی، آپ یہاں شاپنگ کریں۔ عارف بیٹا جاؤ عدن ساتھ۔ نہیں پھپھو، عارف تم یہاں رہو، پھپھو اکیلی ہیں، بس میں 2 منٹ میں آئی۔ ہائے صدقے جاؤں، میری بچی کو پھپھو کا کتنا خیال ہے۔ پھپھو تو خوش ہو گئی تھی، لیکن عارف کو دال میں کچھ کالا لگ رہا تھا۔ کیا کر رہے ہو منیب یہاں، اور پاگلوں کی طرح ہاتھ ہلا رہے ہو؟ پھپھو دیکھ لیتی تو عدن کو غصہ آ گیا تھا۔ او تو وہ تمہاری پھپھو تھی، میں سمجھا امی ہے، لیکن وہ تو تمہاری ہونے والی ساس ہے۔ چلو مل کر آتا ہوں میں بھی۔ منیب جاؤ، کوئی دیکھ لے گا۔ نہیں میں نہیں جا رہا، میں تو مل کر جاؤں گا۔ تمہارے ابو کو پسند آ گیا؟ میں یہ تو پھر ان کی بہن ہے۔ منیب یار پلیز تنگ نہ کر۔ اچھا سن ایک بات، وہ جو لڑکا تھا اس کے ساتھ تیرا نکاح ہوگا، نکاح نہیں منگنی ہو رہی ہے، اور ہاں اس کے ساتھ ہی اب جاؤ پلیز۔ نکاح ہو رہا تھا پہلے تو، ہاں وہ سب کالج میں بتاؤں گی، سوچ لے۔ ویسے اتنا پیارا تو نہیں ہے وہ، تمہارے لیے کوئی شہزادہ ڈھونڈوں؟ منیب عدن کو تنگ کرنے لگا۔ منیب ہاتھ جوڑتی ہوں، پلیز جاؤ،
कोई देख लेगा तो मसला हो जाएगा। ये लड़का कौन है? अदन ने पीछे मुड़ कर देखा तो आरिफ खड़ा था। अदन सहम गई थी। अदन को लगा कि उसका सांस बंद हो गया। अदन कह दो उसको कि तुम मोहब्बत करती हो। मुनीब ने अदन के मुंह पर हाथ रखकर गंभीर लहजे में कहा। आरिफ थोड़ा दूर था, उसको सुनाई नहीं दिया, लेकिन मुनीब को अदन के मुंह पर हाथ रखता देख चुका था। शट अप मुनीब, गुस्से से अदन के गाल तप उठे थे। अदन कौन है ये? आरिफ ने मुनीब को घूर कर देखा और अदन से पूछने लगा। मैं अदन का। तेरी तो हिम्मत कैसे हुई अदन का नाम अपने मुंह से लेने की? आरिफ ने मुनीब का गिरबान पकड़ लिया और 2-4 झटके दिए। छोड़ो आरिफ, अदन ने आरिफ को धक्का दिया। अरे बाबा को सब कुछ बताता हूँ मैं, चलो तुम घर। मुनीब का गिरबान छोड़कर आरिफ ने अदन की कलाई को अपने हाथ में जकड़ा और पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ा। मुनीब ने आरिफ को धक्का देकर अदन की कलाई आरिफ के हाथ से छुड़वाई और तेजी से अदन का हाथ थामकर गाड़ी की तरफ लपका। मुनीब छोड़ो, क्या कर रही हो? बाबा मुझे जान से मार देंगे। छोड़ो मेरा हाथ। अदन चीखने लगी और मुनीब ने अपना हाथ छुड़वाने की पूरी कोशिश कर रही थी। मुनीब ने फुर्ती से अदन को गाड़ी में बिठाया और गाड़ी भगाकर ले गया। मुनीब, अदन मुसलसल स्टीयरिंग पर हाथ मार रही थी और गाड़ी रुकवाने की कोशिश कर रही थी। अदन की आंखों से आंसू बह रहे थे। मुनीब को पहली दफा अदन की आंखों में अपने लिए बेतबारी नजर आई थी। अदन रोना बंद करो, नहीं तो ये जो ट्रक आ रहा है मैं इसमें गाड़ी मार दूंगा। तुम जानती हो मैं जो कहता हूँ करके दिखाता हूँ। मुनीब ने गुस्से से अदन के हाथ स्टीयरिंग से दूर किए और बोला। अदन ने बेदर्दी से हाथ की पुश्त पर गाल रगड़कर आंसू साफ किए और थक हार कर बुरी तरह निढाल होकर सीट की पुश्त से सर टिकाकर आंखें मूंद ली। क्या हुआ बेटा, परेशान क्यों हो? और अदन कहाँ गई? फूफा को कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ तो साकत खड़े आदल को झंझोड़ कर पूछने लगी। मामा वो चली गई। मुनीब की गाड़ी बहुत दूर जा चुकी थी। आरिफ जाती हुई गाड़ी को देख रहा था। चली गई, मगर कहाँ चली गई? फूफो का वजूद सन्नाटों की जद में आ गया था। वो गाड़ी। फूफो ने आदल को देखा। गुस्से की शिद्दत से उसके लफ्ज डगमगा रहे थे। वो ठीक से बोल भी नहीं पा रहा था। उसमें कोई लड़का था मामा। अदन भी जानती थी इसको। अदन जूस पीने नहीं आई थी, वो उस लड़के से मिलने आई थी। चलो अदन के घर चलते हैं, यह तरबियत की है भाई ने इसकी। शॉपिंग पर हमारे साथ आई और चली अपने यार के साथ गई। फुप्पो गुस्से से तन फन कर आदल का हाथ पकड़कर पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ गई। भाई साहब कहाँ हैं आप? भाई साहब क्या हुआ? भाभी साहब खैरियत तो है? इतनी परेशान क्यों लग रही है? गुस्से में क्यों है? अदन की मामा भागते हुए यहाँ आई। हटो सामने से, मुझे भाई से बात करने दो। फुप्पो ने नफरत से अपनी भाभी को परे हटाया। फुप्पो अदन कहाँ है? जरनिश ने परेशान होकर पूछा। चली गई वो किसी लड़के के साथ। मुझे कहती है मेरा बीपी लो हो रहा है, मैं जूस पी कर आ जाती हूँ, और वो किसी लड़के के साथ चली गई। हाँ मामू, जब मैंने उसको कहा नहीं जाओ तो मुझे उसने धक्का दे दिया। बाबा आपका फ़ोन आ रहा है। मीरब ने बाबा को फ़ोन ला कर दिया। अस्सलामुअलैकुम सर, कैप्टन मोहम्मद गजान बात कर रहा हूँ। कैप्टन का नाम सुनते ही अरीब साहब अपने रूम में आ गए। जी बोलो। अरीब साहब इतनी परेशानी में थे कि सलाम का जवाब देना भूल गई। कैप्टन ने जो बात उन्हें बताई वो सुनकर उन्होंने गहरी सांस खारिज की और सिर्फ इतना ही बोले, गुड जॉब कैप्टन। लेकिन सर, कैप्टन कुछ और कहने ही लगा था कि अरीब बोले, तुम उनकी फिक्र नहीं करो, मैं कुछ करता हूँ। रॉजर सर, कैप्टन ने कहा और राब्ता मुनक़ता कर दिया। हर तरफ सुकून ही सुकून था। बारिश के बाद सूंधी सूंधी खुशबू से दिल को एक अलग किस्म की तबानियत का एहसास हो रहा था। जब दिल का मौसम खराब हो तो बाहर की रौनकें जितनी भी दिलकश और हसीन हो मुतासर कभी नहीं करती, लेकिन सुकून नहीं मिल रहा था। वो कब से कमरे में टहल रही थी। जब थक गई तो बेबसी से बेड पर बैठकर रोने लगी। या अल्लाह, अब क्या होगा? बाबा मुझसे नाराज होंगे, शायद जान से मार देंगे। मेरा तो कोई कसूर भी नहीं है। शायद मेरा कसूर है मैं जूस का बहाना ना करती, ना ये सब होता। अगर मुनीब को फुफो देख लेती तो भी क़यामत आ जाती, लेकिन अब भी क़यामत आ गई है ना। या अल्लाह, कुछ समझ नहीं आ रहा। ये सब इस मुनीब की वजह से हुआ है। नफरत करती हूँ मैं उसके। सारे लड़के एक जैसे होते हैं। अदन मुझसे बातें कर रही थी। हो तो लोगों को मुझसे नफरत हो गई है। मुनीब ने सुन लिया था साहब। हाँ, नफरत करती हूँ मैं तुमसे। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अदन ने गुस्से में मुनीब का गिरबान पकड़ लिया। अरे अरे, आराम से मोहतरमा, बहुत शौक हो रहा है गरीब आने का। अदन यकदम पीछे हो गई। मैं तो बहुत शरीफ और सीधा साधा लड़का हूँ। मुनीब ने अदन की तरफ चंद कदम बढ़ाए और इस तरह खड़ा हो गया कि अदन अगर थोड़ी सी हरकत भी करती तो मुनीब से टकरा जाती। तुम और शरीफ, नफरत करती हूँ मैं तुमसे। अदन ने मुनीब को धक्का देकर परे हटाया। पहले मेरी जिंदगी में अजाब कम था जो और लेकर आ गए हो तुम। और दूर रहो मुझसे, मुझे घर जाना है।
अदन के रोने में शिद्दत आ गई थी। तुम अकेली नहीं जाओगे, मैं छोड़ कर आऊँगा। ओह हेलो, ज़्यादा हीरो बनने की ज़रूरत नहीं है, पहले ही दिमाग खराब कर रखा है तुमने। मैं अकेली ही चली जाऊँगी, अदन रोते रोते कहने लगी। अदन, मैंने कह दिया मैं छोड़ कर आऊँगा, मतलब मैं छोड़ कर आऊँगा। आर्डर तो ऐसे दे रहे हो जैसे कोई आर्मी अफीसर हो। क्या पता कौन हूँ मैं, जब पता चलेगा ना तुम्हें, मुझसे मोहब्बत हो जाएगी। मुनीब ने अदन को तांग किया। मुझे जानना भी नहीं है कि तुम कौन हो, और मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं नफरत है। सोच लो, लड़कियां मरती हैं मुझ पर, जीना हराम कर दिया होगा मेरी तरह। मरे ना तो क्या करें। अदन इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसी। जाने तो मुझे खुदा का वास्ता तुम्हें। अदन खुले दरवाजे से बाहर की तरफ लपकी। मुनीब ने अदन का बाजू थामा और बोला, तो मेरे साथ नहीं तो ये जो सिक्योरिटी गार्ड है ना, मेरी इजाजत के बगैर तुम्हें कहीं जाने नहीं देंगे। अब घर जाना है तो मेरे साथ जाना पड़ेगा, वरना रहो यहाँ तुम। मुनीब ने गेट पर खड़े चौकीदारों की तरफ इशारा किया। अदन के पास कोई और ऑप्शन नहीं था और खामोश हो गई, सर झुका लिया। तो मैडम छोड़ कर आऊं और तुम्हारे अब्बा हुजूर के पास? अदन ने बेबसी से सर झुका लिया। आंखों में खौफ था कि अब सबका सामना कैसे होगा। एक बार फिर किरदार पर बातें बनेगी। अदन के हाथ कांप रहे थे। मुनीब ने अदन के कपकपाते हाथ देकर मजबूती से पकड़ लिए। अदन, लोगों का मुकाबला करना सीखो और अपने लिए लड़ना सीखो। अपने हक के लिए लड़ा करो, यूं घबराया नहीं करो। डरा सिर्फ अल्लाह की जात से करो। अदन ने मुनीब को अजीब सी नजरों से देखा। अजीब शख्स है ये, एक तरफ मेरे खानदान वालों के सामने मेरा तमाशा बना दिया, मुझे एक बार फिर मेरी ही नजरों में गिरा दिया, एक बार फिर मेरी जात की धज्जियां बिखेर दी, एक बार फिर मामा बाबा का मान टूट गया। इसकी वजह से मैं जिंदा क्यों हूँ? मुझे तो मर जाना चाहिए। मैं मामा बाबा की अच्छी बेटी नहीं बन सकी, ना बन सकूंगी। मेरी जात ने सिवाय दुख के और कुछ नहीं दिया। मैं खुद को ही खत्म कर दूंगी। अदन की आंखों में बहुत आंसू थे। वो खुद को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। उसने झूठ बोला था, इल्जाम लगाया था। आज फिर एक मर्द ने कुछ ऐसा ही किया। मुझे नफरत है, हर एक से नफरत है मुझे। अदन अपने आंसू साफ करते हुए दिल ही दिल में कह रही थी, अदन मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें तकलीफ देना नहीं चाहता था। तुम्हें हमेशा से ही खुश देखना चाहता हूँ, पर आज अगर मैं ये सब ना करता तो वो दरिंदे तुम्हारे साथ पता नहीं क्या करते। मैं जानता हूँ अभी तुम्हारे दिल में मेरे लिए नफरत है, पर जिस दिन तुम्हें सच पता चलेगा उस दिन तुम मुझसे नफरत नहीं करोगी। मुनीब गाड़ी ड्राइव कर रहा था और दिल ही दिल में अदन से मुखातिब था।